अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी अपने नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजूद यकीनन पाकिस्तान है, बहुत दिलचस्प और बहुत ही सनसनीखेज खबरें कही जा सकती हैं। पता तो सबको चल गया है, हम तो सिर्फ तबसरा कर सकते हैं और आने वाले दिनों के बारे में अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। नाकिस राय, किसी को अच्छी लगती है, किसी को बुरी लगती है। मौजूद है कि मोहसिन नकवी पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और इस्टेब्लिशमेंट के इत्तफाक़ राय से वज़ीर दाखिला के लिए नामज़द कर दिए गए हैं। वो कहते हैं ना स्पीडी वज़ीर आला, तो वो दौड़ में सबसे आगे निकले और ट्विटर पे शोर डाल दिया है पीटीआई ने। मैं ज़रा उस पर बात करूँगा। इनकी औकात बताना चाहता हूँ कि ये जो डिल्यूजनल लोग हैं, ये असल मसला बने हुए हैं हमारे समाज का। मुझे किसी की हिमायत नहीं चाहिए। आई रियली, मैं जो मेरा ज़मीर कहता है मैं वो बात करता हूँ। फिर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज जो मटर गश्त कर रही हैं, उसके जो दिलचस्प वाक़यात हैं उस पर बात करेंगे। और मोहतरम खान साहब की पार्टी में मौरूसी सियासत हलाल है, बाकी सब जगह हराम है, इस पर बात करेंगे। और एक दो चीज़ें और भी रह गई हैं। एक अभी पीटीआई के एक वर्कर ने पहले मरियम नवाज के बारे में बड़ी घटिया बातें की, फिर माफ़रत करना पड़ी। फिर औरिया मकबूल जान, आलिम, स्कॉलर, दानिश्वर, उनकी ज़बान पे थोड़ी देर बात करेंगे। यही हमारे आज के मौज़ूआत हैं। पहले आते हैं जनाब कि जी साबिक वज़ीर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर पंजाब मोहसिन नकवी को वज़ीर दाखिला बनाए जाने का इम्कान, जो बहुत दिनों से गर्दिश कर रही थी। बल्कि जब मैं पाकिस्तान में था तो मैंने तो ये सुर्खी भी लगाई है, मुझे आज तक याद है कि मैं उन्हें प्राइम मिनिस्टर देख रहा था उनकी स्पीड देखते हुए। उनको ये लफ्ज़ स्पीड का किसने दिया मुझे नहीं पता, उनके अपने मीडिया ने दिया, मगर उनकी स्पीड मैंने बहुत पहले चेक कर ली थी लचिया गली से जब मैंने प्रोग्राम किए थे। तो वजारत दाखिला पर बात जाकर रुकी है, पीसीबी की चेयरमैनशिप उनके पास रहेगी। तो ये जो ट्रोलर्स हैं और पीटीआई के वर्कर हैं जो हर वक्त गाली गुप्तारी पुतले रहते हैं, मैं इनसे पूछना चाहता हूँ, ये तुम मिडिल क्लासियों का क्या प्रॉब्लम है कि जब एक मिडिल क्लासिया कोई आ जाता है, वो आगे निकल जाता है, तो तुम उसकी टांगें घसीटना चाहते हो? तुम्हारे जो अपोजिशन लीडर हैं उमर अयूब, तुम्हारे बैरिस्टर गौहर, अफजल शेर मरवत जो पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन बनाने जा रहे हैं और खान साहब ने उनको नामजद किया है, से लेकर जितने लोग हैं, ये कौन लोग हैं? ये भी उन्हीं के लोग हैं। गेट नंबर 4 की पैदावार है और मोहसिन नकवी आप पर बोझ बन रहा है। ऑलरेडी आप लोग 90,000, वो कौन सी हैं मैंने लिख के रखा है कि 90,000 जो गाड़ियां हैं और ब्लड प्रूफ गाड़ियां भी हैं, उसमें 220 अरब रुपए का मुफ्त पेट्रोल दिया जाता है, 550 अरब रुपए की बिजली मुफ्त दी जाती है। तो उसमें से अगर चंद कतरे पेट्रोल के, चंद यूनिट बिजली के मोहसिन नकवी को मिल जाएंगे तो आपको बहुत तकलीफ है। उसने भी उतनी मेहनत की ना जितनी खान साहब ने की थी। खान साहब भी जनरलों को यहाँ से ही उनकी गोद में परवरिश पाई, पले बड़े, उन्होंने इख्तिदार दिलवाया। तो मोहसिन नकवी तो फिर भी दो बड़ी जमहूरी पार्टियों का साथ में एस्टेब्लिशमेंट के साथ उनका भी नामजद करता है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, और दोनों की भरपूर खिदमत की और साथ में एस्टेब्लिशमेंट की भी। कितने लोगों को पता है कि आसिफ जरदारी की बेटी बख्तावर की शादी में खाना तक जो है मोहसिन नकवी ने पकवाया, हार फूल गजरे वो लेके गए। जब मैं गवाह हूँ कि जब बरसी होती है बेनज़ीर भुट्टो की, जब सदर थे आसिफ जरदारी पहले, तो सारे सहाफ़ियों को भर के एयरफोर्स 1 में मोहसिन नकवी लेके जाया करते थे। तो 2008 से लगे 2009 से। फिर नवाज शरीफ के लिए क्या नहीं किया और इतनी बदनामी अपने गले में डाली, झोली में डाली, तो आपके लिए डाली थी। और कौन है वहाँ जो उनके बगैर रह सकता है? कोई एक नाम बताए ना, नवाज शरीफ हो, इमरान खान हो, आसिफ अली जरदारी हो, मगर वो एक मिडिल क्लास से आया है तो उसकी टांगें आपने ज़रूर घसीटनी है। गौर करें ज़रा इस बात पे कि भाई ये 2013 के इलेक्शन की बात है ना,
کہ بریگیڈیئر مظفر رانجھا ہوا کرتے تھے ایم آئی کے پنجاب میں، جن پہ 35 پنچر لگوانے کا الزام نجم سیٹھی کے ساتھ تھا. جیسی نواز شریف کی حکومت بنی انہیں پنجاب کی اینٹی کرپشن فورس کا انچارج بنایا گیا. پھر جب پی ڈی ایم کی بھی حکومت بنی تو انہیں ایک خصوصی کسی اسکواڈ کا انچارج بنایا گیا، انسپیکشن ٹیم کا انچارج بنایا گیا. تو سب نوازے جاتے ہیں نا. تو اگر محسن نقوی کو وزارت داخلہ دی جا رہی ہے، جو انہوں نے کارنامے کیے ہیں، جو ٹکر انہوں نے لی ہے، تو آپ کو اس پہ کوئی پرابلم ہے؟ آپ کی، میری، ہم جس پارٹی کو پسند کرتے ہیں، جس حوالے سے، جس اینگل سے بھی، ان کی مرضی کے بغیر ممکن ہے؟ میں آپ کو ایک چھوٹی سا واقعہ سنانا چاہتا ہوں آج کا. ابھی کراچی میرے بڑے دانشور دوست ہیں، ان سے بات ہو رہی تھی ایم کے اوپر کہ یہ شہر میں کیا منہ دکھائیں گے ایم کے والے. وہ کہنے لگے یار کیا باتیں کرتے ہو، کس آئیڈیلزم کا شکار ہو تم؟ ایم کے بیچاری کیا کر سکتی ہے؟ اکلوتی مڈل کلاس آئی تھی نا، اسے کرپٹ بھی کیا، اسے قاتل بھی بنایا، سارا کچھ، مطلب اس کے کھاتے کھلوائے گئے، ان کو استعمال کیا گیا. تو وہ اکلوتی پارٹی ہے کیا؟ ان کی مرضی کے بغیر کوئی سانس بھی نہیں لے سکتا. جب 92 میں آپریشن ہو رہا تھا، لڑکے گلیوں میں دوڑا کے مارے جا رہے تھے تو لوگ تالیاں بجا رہے تھے نا. تو وہ کیوں اپنی جانیں داؤ پہ لگائیں؟ کس لیے داؤ پہ لگائیں؟ اور جو میں نے کل بتایا تھا نا کہ ان کی رابطہ کمیٹی میں پھوٹ پڑ گئی ہے اور بغاوت ہو رہی ہے، تو ان کا کہنا تھا ایسا کچھ بھی نہیں ہے. سب ماشاءاللہ سے وہیں سے آگ لیتے ہیں، شیخ رشید کی طرح اور پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی طرح، بیرسٹر صاحب ہوں، افضل شیر مروت ہوں، اور امین گنڈا پور ہوں. اب دیکھیں نا، امین گنڈا پور کہتے ہیں کہ جی خاندان میں وزارتیں دینا اور ان کو ٹکٹ دینا کوئی بری بات نہیں ہے، مگر یہ نواز شریف کیا برا ہے، یہ آصف زرداری کیا برا ہے، بھٹو خاندان میں برا ہے؟ کیونکہ میں جو کرتا ہوں وہ درست ہے، باقی جو دوسرے کرتے ہیں وہ سب غلط ہوتا ہے. مثال کے طور پہ آپ جن لوگوں کو منتخب خود کر کے لائے ہیں ان کے بارے میں ذرا غور کریں. امین گنڈا پور کو ہی آپ نے منتخب کیا نا، انقلاب لانے کے لیے آپ بڑی تعداد میں باہر نکلے، تو اس کے سلے میں کون آیا؟ امین گنڈا پور. دیکھ رہے کھول کے کھاتے ہیں اس کے سارے. مگر آپ نے ماننا نہیں ہے نا، کیونکہ ساڈا بابا اٹھتے رہے گا. پنجاب میں جو حکومت بنی ہے، میرے پاس نام موجود ہیں، ڈیٹیل موجود ہے خاندانوں کی، مگر طویل ہو جاتا ہے اس لیے نہیں سناتا. کوئی ایک وزیر ایسا نہیں ہے جو پشتوں سے نواز شریف کے 40 سال میں ان کا پورا خاندان سب کا انوالو رہا ہے، جتنے بھی وزیر بنے ہیں، اور سب کھربوں پتی نہ ہو. انہیں کو ووٹ دیا نا آپ نے. تو محسن نقوی سے آپ کو تکلیف ہے صرف؟ بھائی میں تو کہتا ہوں آپ کو کسی کو بھی موقع لگے تو محسن نقوی بنے، وہ اسپیڈ لگائیں، وہ ویل لگائیں اپنے پیروں میں، جو اسکیٹنگ کے ویل ہوتے ہیں نا جو بچے کرتے ہیں، ویل لگا کے، تو آپ بھی وہ لگائیں اور آگے بڑھیں، سیکھیں محسن نقوی سے. محسن نقوی چھوٹا آدمی نہیں ہے. اگر آپ اپنے ساری سراؤنڈنگ دیکھ لیں، جو لوگ آئے ہیں ان میں بلاول باہر سے پڑھا ہوا ہے، مریم نواز کی کیا ایجوکیشن ہے، امین گنڈا پور فیشن ڈیزائنر ہے، کہاں سے ذرا چیک کر لیں، اور کیا ورک کرتے رہے ہیں. یا جتنے وزیر بنے ہیں، جیسے ہندوستان میں اس تماشا لگا ہوا ہے کہ سائنس کا وہ وزیر ہے جسے سائنس اس نے پڑھی نہیں، ایجوکیشن کا وہ وزیر ہے جو اسکول ہی نہیں گیا. مجھے نہیں پتا، میں تو جو سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں، اور ویڈیوز ہیں لاکھوں، ان کے ویوز ہیں ملینز میں، اور لاکھوں میں جو ہے نا شیئرز ہیں اور لائکس ہیں، تھنگس لائک دیٹ. تو یہ پورا خطہ ابھی انڈین آ جائیں گے ٹرولنگ کرنے کے لیے. مودی کا تو پورا ایک اسکواڈ ہے نا عمران خان کی طرح، گالیاں دینے کے لیے، بدتمیزی کرنے کے لیے، گھٹیا باتیں کرنے کے لیے. مگر اپنا میڈیا، سوشل میڈیا کنٹرول کر لیں. لاکھوں کی تعداد سے ویڈیو آ چکے ہیں، اور اب مودی بھی آ گئے میدان میں 2 ویڈیو لے کر. ان کے بھی آ گئے، مسلمانوں کو جو چھیڑے وہ ہندو نہیں ہے، اور کرسچنوں کا بھی بڑا دخل تھا تحریک آزادی میں، اس طرح کے ویڈیو آنے لگے. کیونکہ ہر طرف یہی ہو رہا ہے نا کہ یہ تو رام اور مندر اور مسجد کے کھیل میں قوم کو الجھانا چاہ رہے ہیں، اور اربوں خربوں روپے. ایک کیپٹلسٹ سوسائٹی جو ہوتی ہے، اور جو ایک پورا نیکسس ہے، میں اس پہ بہت پہلے بھی بات کر چکا ہوں. خیر، تو محسن نقوی وزیر داخلہ ہوں گے، اور اتفاق رائے سے پہلی بار ایسا ہو رہا ہے. ہاں،
एडवाइजर बनाकर राणा सनाउल्लाह नहीं आ सकेंगे तो राणा सनाउल्लाह कौन है? मतलब वो उनकी मर्जी के बगैर आ सकते थे या कौन उनकी मर्जी के बगैर आ सकता है? तो जनाब अपने दरमियान से कोई बंदा निकले तो तालियां बजाए, खुश हो कि चले कि एक वहशी और छूटा। जाने कैदी तो कितने होंगे, कम से कम एक एक करके उस अशराफिया को ज्वाइन कर रहे हैं। कुछ हमारे बहन भाई, यार दोस्त, माँ बाप, दोस्त रिश्तेदार, मोहल्ले वाले, आपके हमारे, अगर दो चार खुशहाल हो जाते हैं, पैसे बना लेते हैं, वहां कुछ नहीं बदलने वाला, क्योंकि आप बदलने पे तैयार नहीं है। तो मोहसिन नकवी के आने पे खुशी मनानी चाहिए। उसने मेहनत की है इस काम के लिए, उसने अपना पूरा रात दिन लगाए हैं। उसकी कामयाबी यह है कि आज मरियम नवाज एंड मोहसिन नकवी के नक्शे कदम पर है। उसी तरह अस्पतालों में, स्कूलों में, कॉलेजों में, हर जगह ना बच्चों के सर पे हाथ फेर रही है, बूढ़ी की बात सुन रही है, वो बूढ़ी रो रही है, चिल्ला रही है, और एकदम उसकी बात सुनते हुए आगे बढ़ जाती है, रोने दो, हाथ मिलाते हुए देखा है उनको कि जिस तरह वो बेकरार होकर खवातीन हाथ मिला रही हैं, उन्होंने इस तरह करके पंजा दिया हुआ है। और फिर तमाशे देखे कि सरगोदा से आ रही हैं हाईवे पे, वीडियो मौजूद है, मगर वो तवील वाली बात के तवील हो जाता है कि दो नौजवान सड़क के किनारे खड़े हुए हैं प्ले कार्ड लेकर, हेल्पर्स हेल्पर्स के। तो वो कॉन्वॉय में से अपनी गाड़ी यू टर्न मारती है। जरा तस्वुर करें जरा कि कॉन्वॉय में प्रोटोकॉल में की गाड़ी, जो चीफ मिनिस्टर की, प्राइम मिनिस्टर की गाड़ी, वो तो मिडिल ऑफ दी स्क्वाड होती है ना, मगर उन्होंने यू टर्न मारा। ये मुमकिन है? मतलब छछोरपन की, चीपनेस की आखिरी हद आई है। और वो नौजवानों के पास गई कि उनसे पूछा कि क्या बात है, खैरियत है? उनका नहीं जी, बस आपको उससे हाय हेलो करनी थी, हमें कुछ नहीं चाहिए। उनको दुआएं वाएं दी और साथ में कहा कि इमरान खान को नहीं छोड़ना है। इमरान खान का भूत उनके दिमाग से नहीं आता है और डराता है हर वक्त, क्योंकि जाली मैंडेट है ना, सबको पता है। नजरियाती मुखालफत अपनी जगह, मगर इलेक्शन तो झल्लू हुआ है, लूटा गया है, पूरी दुनिया को पता है, और किसी को अब केयर भी नहीं, क्योंकि पूरी दुनिया ने मुबारकबाद दे दी, अब इंजॉय कर रहे हैं कि जी दुनिया हमारे साथ है। मगर इसके नताइज आगे जाकर आएंगे। फिर दूसरा वाक्य तो कमाल ही है, एक स्कूल में पहुंच गई, क्योंकि काम तो कोई है नहीं ना, ऑफिस में बैठ के कोई स्ट्रेटेजी बनाए, कोई प्लानिंग हो कि भाई गुर्बत कैसे दूर करनी है, महंगाई कैसे दूर करनी है, लोगों को जहालत के अंधेरों से कैसे निकालना है, कि रोज स्कूल खत्म हो रहे हैं, बंद हो रहे हैं, बच्चे घरों को बैठ रहे हैं, हर साल आबादी स्कूल में कम होती जा रही है। तो मगर उन्होंने तो दौरे करने हैं, 8-10 घंटे तमाशा दिखाना है ना। तो एक स्कूल में सरकारी में पहुंची, तो वहाँ की कोई टीचर है, वीडियो भी मौजूद है मेरे पास वो भी, तो वो कहती है कि देखें वो आप मर्दों को लेके आ गई, ये निचले तबके के बच्चे हैं, ये परेशान हो रहे हैं, लड़कियां जो हैं घबरा रही हैं, क्योंकि आपने गरीब को तो मज़हब की तरफ, और मज़हब का भी वो रूप दिखाया है कि लोग सफोकेटेड रहे, सीज रहे, वो हिल जुल ना सके। तो वो देखने का मंजर है, बल्कि मैं दिखाता हूँ वो मंजर, आप देखिए ज़रा प्लीज़। मैडम बच्चियाँ कंफ्यूज हो जाती हैं जब ये गवर्नमेंट स्कूल के जो बच्चे हैं ना, तो ये आपको पता है छोटी छोटी फैमिली से आते हैं, तो वहाँ पे ये इतने मेल और जब इतने मेंबर्स आते हैं ना, इस वक्त बच्चों की मैं कंडीशन देख रही हूँ, बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं। कोई बात नहीं, आप उनको बेटा आप अपना काम करें। बहादुर लोग बच्चे हैं माशाल्लाह। जी मैडम बहुत अच्छे बच्चे हैं, यहाँ से बच्चों ने पोजीशंस भी लिए हैं। अभी बाहर जाके बात करेंगे, अभी उनको डिस्टर्ब ना करें। तो जनाब यह है सूरत हाल। कोई समझदार बदे आला होता, तजर्बेकार कोई वर्कर आया होता, जिसने गुर्बत भूख देखी हो, नंग देखी हो, जिसने मसाइल का सामना किया हो, वो बैठता ना दफ्तर में, महीने में एक दिन बाहर निकलता, 2 महीने में निकलता, 15 दिन में निकलता। ये तो रोज का एक मटर का है ना, वॉक पे निकली हुई है खातून एवरी डे। और फिर और ये मकबूल जैसे जान जैसे लोग उसका फायदा उठाते हैं। तनकीद करनी चाहिए, मगर तरीक़ेकार वो कहते हैं। एक फोटो दिखाया है, मैं वो फोटो भी पहले दिखा देता हूँ। फरमाते हैं मौरिया मकबूल जान
کہ ایسے بیچوں بیچ بیٹھی ہیں جیسے پرفارمر بیٹھا ہوتا ہے. ہم نے تو انداز یہ پہلی بار دیکھا ہے زندگی میں. کون جانے کہ کوئی آئٹم بھی پیش کیا گیا ہو. تصور کریں جو ان کا نام ہے، جس طرح سے یہ گفتگو کرتے ہیں، جو یہ تعلیم و تربیت دیتے ہیں عوام کو، جو ایک دھوکہ، ڈیلوژن اور ایلوژن سارا سب کچھ شامل کر لیں اس میں. یہ زبانیں کہ پرفارمر ہیں اور ہو سکتا ہے کوئی آئٹم بھی پیش کیا گیا ہو. یہ ان کی زبان ہے. اور یہ جسے چاہتے ہیں پیغمبر کے درجے پہ فائز کر دیتے ہیں، جسے چاہتے ہیں زمین کی گہرائیوں میں دھکیل دیتے ہیں. تنقید کوئی بری بات نہیں ہونی چاہیے، اور کرٹیزم کے بغیر معاملات درست بھی نہیں ہوتے. کہ میں اپنے بارے میں خود کہتا ہوں کہ میں تاریخ پہلو دکھاتا ہوں. روشنی تو سب کو نظر آتی ہے. تاریکی میں جو مسائل ہیں اگر وہ آپ کو نظر آ رہے ہیں تو اصل روشنی وہ ہے. تو دیکھیں جناب، اس ریاست کے معاملات درست نہیں ہونے. جو کراچی میں میرے دوست نے، ایک دانشور دوست نے کہا نا کہ یہاں کچھ نہیں بدلنے والا ہے. جو بدلنے کی کوشش کرے گا، سوسائٹی اتنی سیج ہو چکی ہے، وہ مارا جائے گا. صرف یہ شغل ملا ہے، سب ان کے ہیں، پوزیشن بھی ان کی ہے، حکومت بھی ان کی ہے، دانشور بھی ان کے ہیں، صحافی بھی ان کے ہیں، سب ان کے ہیں. جتنا بول رہے ہیں ان کی اجازت سے بولتے ہیں، جو کچھ بھی کہتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے شیر افضل مروت کو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی، جو سب سے اہم ترین کمیٹی ہے پارلیمنٹ میں، اس کا سربراہ بننے دیتی اسٹیبلشمنٹ اگر تعلقات اندر سے کہیں بہتر نہ ہو، یا معاملات طے نہ ہوں؟ یا عمر ایوب جو خاندانی پشتینی فاشزم کے ساتھ رہے ہیں. آپ نے بھی سنا ہوگا نا کہ کسی نے کہا کہ سوال پوچھا ان سے کہ آپ آج دھاندلی کی باتیں کر رہے ہیں اور ریگ الیکشن کے بارے میں آپ شور مچا رہے ہیں، تو اس کی بنیاد تو آپ کے دادا نے، ایوب خان نے رکھی تھی. فاطمہ جناح کا الیکشن لوٹا تھا پورا، اور آپ کے باپ نے فائرنگ کی تھی جلسے پہ. تو کہنے کہ آپ نے غلط تاریخ پڑھی ہے، آپ صحیح تاریخ پڑھیں. آپ اندازہ لگائیں، یہ لوگ تاریخ بھی بدل دیتے ہیں. تو یہ لوگ آپ کے لوگ ہیں. آپ دشمنی میں، ایک دوسرے کی نفرت میں، مایوسی میں، اشتعال میں، غصے میں صرف اپنے مخالفین تیار کرتے ہیں اور اپنا ہیرو لے کر آتے ہیں. آپ میں سے 99% کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ جمہوریت سواب کا نام ہے، پیشنس کا نام ہے، تحمل کا نام ہے، اور صبر کا نام ہے. اور یہ روز گرو کرنی پڑتی ہے، جس کے لیے آپ لوگ ذہنی طور پہ تیار نہیں ہیں. مجھے نہیں پتا کہ خبر ہے، ٹویٹر پہ تو موجود ہے، کہتے ہیں ڈینائل بھی آ گیا. میں نے ڈینائل تو نہیں دیکھا، خبر دیکھی ہے کہ تیمور سلیم جھگڑا، سابق وزیر خزانہ کے پی کے، جنہوں نے آئی ایم ایف سے خط لکھنے کے بارے میں بہت زیادہ اسٹیپ لیے تھے اور بہت انٹلیکچولی بولتے تھے، انہیں وزیر خزانہ نہیں بنایا گیا. تو انہوں نے کہا ہے کہ جی مجھ سے 20 کروڑ روپے مانگے گئے تھے اور کہا گیا تھا پارٹی فنڈ میں دیں، ورنہ وزیر نہیں بنائیں گے. اور یہ بھی ساتھ میں بتایا جا رہا ہے کہ جی وہاں 10 کروڑ میں بیچی گئی ہے 1 سال کے لیے، وزارت 15 کروڑ میں 2 سال کے لیے، اور جو پیسے نہیں دے گا ٹائم پر، ٹینور اپنا پورا کرنے پر، مطلب 1.5 سال میں وہ فارغ کر دیا جائے گا. جہاں صحت کارڈ، ملکی خزانے خالی پڑے ہوئے ہیں، صحت کارڈ پھر جاری ہو گیا ہے. ہندوستان میں بھی دیا ہوا ہے مودی نے. وہ سارے لوگ رو رہے دکھا کے کہ جناب یہ کارڈ ہے، لیتا کوئی نہیں ہے. یہ اپنی کمپنیوں کو فائدہ پہنچانا ہوتا ہے، اس کے پیچھے اور کوئی کہانی نہیں ہے. مجھے نہیں اب پتا کہ تیمور جھگڑا نے یہ بات کس حد تک درست کی ہے، انہوں نے کی بھی ہے کہ نہیں کی ہے، مگر یہ خبریں موجود ہیں. مگر یہ آپ لوگ بس ایک بات پہ یقین کامل رکھیں، کوئی تبدیلی نہیں آنے جا رہی. اس خطے میں آپ کو صرف ایک بات سمجھنا چاہیے کہ انویڈر کیوں آتے رہے، اور آپ لوگ ان کے سامنے ہتھیار کیوں ڈالتے رہے. آپ نے ان سے لڑنے سے کنی کیوں کترائی؟ کیونکہ آپ اپنے آپس میں ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں، اپنے درمیان صلح جوئی پیدا کر کے کوئی نظام لانے پہ تیار نہیں ہے، اور جس کے پاس طاقت آ جاتی ہے وہ خدا بن جاتا ہے. آپ لوگوں کا علاج شاید پھر کہیں
पुराने मामलात की तरह ही है कि कोई इन्वेडर ही आए। इस पूरे खित्ते में हर तरफ एक जैसी सिचुएशन, चाहे बांग्लादेश हो, पाकिस्तान हो, इंडिया हो, श्रीलंका हो, ये जो पूरी बेल्ट है साउथ एशिया जो कहलाती है। तो आज के लिए मुझे याद दीजिए, इंशाल्लाह कल आपसे गुफ्तगू होगी। अल्लाह हाफिज।